फिक्र शामिल हो गया। लिहाजा वहां ये लिखा है अल्लाह ने 6 दिनों में आसमान और जमीन पैदा किए और 7वें दिन आराम किया, यानी कोई थकान लायक हो गई। कुरान ने कहा, अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह काफ में, वलक़द ख़लक़ना समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्यामिन वमा मस्सना मिन लुग़ूब, यकीनन हमने आसमान और जमीन और जो कुछ इन दोनों के माबैन है उन्हें 6 ही दिनों में पैदा किया। वो बात ठीक है, लेकिन हमें कोई थकान लायक नहीं हुई कि हमें किसी आराम की जरूरत। ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम, अल अली वही है सबसे बुलंद बाला, लितकून कलिमतुल्लाहि हियल उलिया, ताकि अल्लाह का कलमा सबसे सरबुलंद हो जाए और वही अजीम है, अजमत वाला। अल्लाह ताला मुझे और आपको इससे बचाए, अपने साबिका जिंदगी के गुनाहों पर तौबा करने की और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार तलब करने की तौफीक अता फरमाए और अपने दीनी फराइज की अंजाम दही के लिए कमर बस्ता हो जाने का अज़्म मुसम्मम कर लेने की तौफीक अता फरमाए। जिंदगी में दुख और सुख इनका चोरी दामन का साथ है। दुख भी है, सर्दी के साथ गर्मी भी है, गर्मी के साथ सख्ती भी। इन्ना मअल उसरि युस्रन इन्ना मअल उसरि युस्रा, युस्र के साथ उसर है, उसर के साथ युस्र। लेकिन इंसान नफ्सियाती तौर पर मुतासिर जो होता है ज्यादा, वो तकलीफ से हो, दुख से हो। खुशी आती है वो ऐसे गुजर जाती है, उसका वक्त कभी पता नहीं चलता, गुजर बड़ी तेजी के साथ वक्त गुजर जाए। लेकिन गम का मामला हो जाए तो एक लहजा जो है वो बड़ा कठिन हो जाता है, बड़ी मुश्किल से गुजर। तो इंसान के एहसासात पर ज्यादा जो असर आता है वो दुख का। बात फलसफे दुनिया में ऐसे है कि जिन्होंने इस दुख, खास तौर पर जो हसास इंसान उसको महसूस करता है, उसके एतबार से ये कहा है कि दुनिया में जिंदगी मेरा दुख ही दुख है। आपको मालूम है कि तादाद इंसानों की बहुत बड़ी तादाद है जो बुद्ध मत की पैरोकार है, और बुद्ध मत का कलमा तय्यबा ये है, यानी ये उनका असली उसूल है। जैसे हमारे दीन का असली उसूल है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कलमा तय्यबा। उनका जो कलमा तय्यबा वो ये सर्वम दुखम, सब दुख ही दुख है, सब मुसीबत ही मुसीबत है। इंसानी जिंदगी जो है वो तो सिर्फ दुखों से और तकलीफों से इबारत है। इसी को गालिब ने भी कहा है, आपने ये शेर गालिब का मैंने बहुत से दूस में सुना होगा, ये कैद हयात और बंदे गम असल में दोनों एक है। ये कैद हयात है, अभी आप हदीस सुन रहे थे, दुनिया सिलजुल मोमिन, मोमिन के लिए ये दुनिया की जिंदगी जो है जेल खाना है, ये कैद है, कैद हयात है। जैसे जेल में आदमी अपनी मर्जी से नहीं जाता, भेजा जाता है, अपनी मर्जी से नहीं निकलता बल्कि निकाला जाता है। इसी तरह लाई हयात आए कजा ले चली चले, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुश चले। तो दुनिया की जिंदगी जो है वो वाक़तन एक एतबार से कैद खाना है। कैद हयात और बंदे गम असल में दोनों एक है। जब तक ये जिंदगी रहेगी गम भी लगा है, तकलीफें लगी रहेगी, मसाइब खींचते रहेंगे, इंसान को दुखों का सामना रहेगा, वास्ता रहेगा। मौत से पहले आदमी गम से निजात पाएगी। जाहिर बात है जब तक जिंदगी है तो गम है, तो मौत से पहले निजात नहीं मिल सकती। अगरचे इसके बाद का अगला मरहला जो है, जो हकीकत को जानने वाले हैं वो तो जानते हैं कि इसके बाद तो गम का और बड़ा कड़ा मरहला आने वाला। अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। अगर अल्लाह हमें माफ फरमाए, अपनी रहमत और मग़फ़िरत से हमें ढांप ले, जैसे कि हुजूर ने फरमाया इल्ला यतगम्मदनी रब्बी बिरहमतिही, हुजूर ने फरमाया कि कोई इंसान भी महज अपने आमाल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं दाखिल हो सकेगा जब तक कि रहमत खुदाबंदी दस्तगीरी न करे। किसी सहाबी ने बड़ी हिम्मत की, बड़े जुर्रत का मामला किया, पूछ लिया क्या हुजूर आप भी, जाहिर बात है आप भी इंसान है, आप भी बशर है, कुरान मजीद में कहलवाया गया और इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम। तो अगर आप कहते हैं कोई इंसान जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा मैं समझे अमाल की बुनियाद पर जब तक कि रहमत ने खुदाबंदी दस्तगीरी न करे, तो क्या आप भी इस कायदा कुल्लिया में शामिल है? आपने फरमाया हाँ मैं भी। इल्ला यतगम्मदनी रब्बी बिरहमतिही, जब तक कि मेरा रब मुझे अपनी रहमत से ढांप नहीं लेगा मैं भी जन्नत में दाखिल नहीं। तो इस एतमाद से अल्लाह ताला वहां हमें बचा ले। लेकिन जो वहां नहीं बचाया गया, अब जाहिर बात है कि उसके लिए जो मुसीबत है वो तो फिर दायमी है, अवधि है, दुख ही दुख। मैं उसकी तरफ ज्यादा जाना नहीं चाहता। इस वक्त असल में मेरा मौजूद जो है वो इस दुनिया में दुखों का इलाज। अब इस एतबार से गौर कीजिए, दुख दो किस्म के कुरान मजीद पर जितना मैंने गौर किया, दुख एक तो वो है कि जो नागहानी तौर पर आ जाते, उसमें हमारी किसी गलती को दखल नहीं है। वो कोई आफत समावी है, कोई जलजला आ गया है। अभी आपको मालूम है भौज जो कस्बा था गुजरात स्टेट का, इंडिया का पूरा खत्म हो गया, उसमें बहुत से मुसलमान भी। जब कोई आफत समावी आती है तो वो जाहिर बात है फिर के सब लोग उसकी लपेट में आ जाते हैं। जलजला आ गया, कोई और तूफान आ जाएगा, जैसा कि कई मरतबा आपने अखबारात में पढ़ा होगा, इस साल अमेरिका में बहुत तूफान आए, मशरकी साहिल पर बार बार तूफान आए, वहां भी लोग मरते हैं, वहां भी छतें उड़ जाती है, वहां भी तबाही जो है आती है। इस हवाले से एक तो है वो नागहानी आफात, आफत अर्जी हो या आफत समावी हो, जलजला है या आफत अर्जी है, तूफान आ गया है, कोई साइक्लोन आ गया या आफत समावी है, या कोई आसमान से बड़ा सा पत्थर आ जाए। आप कभी कभी अखबारात में पढ़ते होंगे कि एक बड़ी चट्टान पास से गुजर गई,
بہت بڑی خلائی چٹان جو ہے زمین کے قریب سے ہوتن گزر گئی، زمین بچ گئی، ورنہ اگر وہ زمین سے ٹکرا جاتی تو نہ معلوم کتنا بڑا یہاں پر تباہی کا معاملہ ہوگا۔ بڑے بڑے جو ہے شہاب جوتے رہے زمین کے اوپر، بڑی بڑی تباہی آتی رہی وہاں سے۔ تو ایک تو یہ ہے، اور ان میں بھی تقسیم کیجئے، یہ ناگہانی تکلیف، ناگہانی مصیبت، یا کوئی آفت سماوی یا آفت ارضی، اس کی بھی پھر دو قسمیں ہو گئی۔ ایک وہ کہ جو افراد کو متاثر کر، انفرادی سطح، آدمی سڑک پر جا رہا تھا، پیچھے سے آ کر کسی گاڑی نے ٹکر ماری، گر گیا، ٹانگ ٹوٹ گئی، اب ظاہر بات ہے کسی میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات آ گئی ہے۔ یا یہ کہ کوئی اگر اجتماعی سطح پر آیا، جیسا کہ زلزلہ ہے، یا جیسا کہ کوئی سائیکلون ہے، کوئی بڑا طوفان ہے، بہت بڑے فلڈز آ گئے، اس وقت بھی موزمبیق میں بہت بڑا فلڈ آیا ہوا ہے ساؤتھ افریقہ میں، اور افریقہ میں اس پچھلے سال بھی بہت بڑا فلڈ آیا تھا، بڑی تباہی آیا۔ تو یہ آفت سماوی، یہ ظاہر بات ہے کہ اجتماعی سطح پر آتی ہے، بڑی بڑی مقدار میں، تعداد میں لوگ متاثر ہوتے ہیں، لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں، ہزاروں آدمی مارے جاتے ہیں۔ اس شکل جو ہے دکھ کی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ ناگہانی دکھ، کوئی آفت ارضی، کوئی آفت سماوی، خواہ وہ انفرادی ہو کا اجتماعی، اس کے ضمن میں کیا علاج ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اس کا علاج یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو ختم کر سکیں۔ انگریزی کا ایک محاورہ ہے، what cannot be cured must be endured۔ جو چیز جو ہے جس کا علاج نہیں ہو سکتا وہ تو برداشت کرنی پڑے گی۔ بعض بیماریاں بھی ایسی ہیں، ڈائبٹیز ہو گئی ہے، شوگر کا مرض ہو گیا، ڈاکٹر آپ کو بتائے گا بھائی اب یہ مرض جائے گا نہیں، اب آپ کو اس مرض کے ساتھ ہی اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر کے اپنی غذا وغیرہ اس کے مطابق طے کر لیجیے، ورنہ یہ کہ یہ نہ سمجھیے کہ یہ مرض چلا جائے گا۔ تو what cannot be cured must be endured۔ لہذا ان آفت سماوی و عرضی، چاہے وہ انفرادی سطح پر متاثر کرتی ہو انسانوں کو، چاہے اجتماعی سطح پر، اس کا تو علاج ایک ہی ہے۔ عربی میں بھی ایک محاورہ یہ ہے کہ کسی نے پوچھا تھا کہ بچھو کے کاٹے کا کیا علاج ہے؟ البکاء الی الصباح، رات کو اگر کاٹا ہے کسی بچھو نے تو روتے رہو صبح تک، یہ علاج ہے، اس کا اور کوئی علاج نہیں۔ تو جو چیز لا علاج ہے اسے برداشت کر، گویا کہ یہاں جو اصل شے ہوگی کہ دنیاوی آفات، عرضی و سماوی آفات، ناگہانی آفات، ناگہانی مصیبتیں، ان کے ضمن میں ہمیں ایسی شے کی ضرورت ہے جو ہمارے اندر برداشت پیدا کرے، اس کو جھیلنا آسان بنا دے، ہم اس کی وجہ سے بجھ کر نہ رہ جائیں، ہماری ہمتیں جواب نہ دے جائیں، ہمارا ارادہ ختم نہ ہو جائے، ہمارا حوصلہ پست نہ ہو جائے، بلکہ برداشت جھیلنا ہو، تحمل۔ ابھی بھٹو صاحب کہہ رہے تھے اللہ تعالیٰ ذرا سا متحمل ہے، میں نے کہا یہ بہت غلط بات کہہ رہا، اللہ بہت متحمل، وہ ذرا سا یوں سمجھیے کہ ان کے کہنے کے انداز میں یہ بات آ گئی، ذرا سا رحیم بھی ہے، نہیں وہ بہت رحیم ہے، بہت متحمل ہے، بہت حلیم۔ لیکن یہ کہ ہمیں یہ جو آفات سماویہ اور عرضیاں ہیں جو ہمارے اوپر آ جاتی ہیں اللہ کی طرف سے، ان کے ضمن میں ذہنی ایک ایٹیچیوڈ پیدا ہو جائے، سوچ کا ایک خاص رخ بن جائے، انسان کے احساسات ایک خاص طرز پر ڈھل جائیں، تو پھر ان کو برداشت کرنا آسان ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے ایمان کا لازمی۔ ایمان ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کوئی مصیبت زمین میں آتی ہے نہ تمہاری جانوں پر آتی ہے بغیر اذن رب۔ جو کچھ آ رہا ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے آیا ہے، یہ کوئی اندھا بہرا مادہ نہیں ہے، یہ کوئی اندھا بھینسا نہیں ہے تو اس نے آ کے آپ کو ٹکر مار دی ہے، نہیں، یہ تو سمیع و بصیر، علیم و خبیر اللہ، اور حکیم و قدیر اللہ کا فیصلہ ہے۔ لہذا یہ من جانب اللہ ہے، اس کو تم سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور جب اللہ کی طرف سے ہے تو سورہ آل عمران میں فرمایا بیدہ الخیر، اس کے ہاتھ میں تو خیر ہی خیر ہے، یعنی بظاہر تمہیں محسوس ہوتا بھی ہو کہ یہ میرے لیے تکلیف دہ بات آ گئی ہے تو اس کو یوں سمجھو کہ اس کا نتیجہ جو میرے حق میں نکلے گا وہ خیر ہوگا۔ فوری طور پر تو تکلیف ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی، ناگوار ہے، لیکن نتیجہ اس کا خیر نکلے گا۔ جیسے بچہ بیمار ہے، ماں اسے دوا پینے پر مجبور کر رہی، کڑی دوا ہے، وہ تو سمجھتا ہے تو بڑا ضرور ہو رہا ہے، یا آپ لے گئے اسے ڈاکٹر کی ٹیکہ لگوایا ہے، وہ تو چیخ رہا ہے، رو رہا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے، کاش اسے بھی معلوم ہو جائے کہ یہ میرے خیر کے لیے، میرے بھلے کے لیے۔ اگر اسے یہ معلوم اور محسوس ہو جائے تو اس کی تکلیف اس کے اندر بہت کبھی آ جائے گی، وہ سہار لے گا، اس کو وہ برداشت کرے۔ اس حوالے سے اس کا جو ہمارے دین میں اس کا نام ہے، اس ذہنی کیفیت کا، ان احساسات کا، اسے اب کہتے ہیں تسلیم و رضا۔ جو کچھ آ رہا ہے اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، لہذا سر تسلیم خم، اے اللہ ہم قبول کرتے، رضا، ہر حال میں تیری رضا پر راضی، جو تیرا فیصلہ ہے ہمیں بصر و چشم قبول ہے، تسلیم و رضا، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی صحیح، اللہ تو بے نیاز ہے، لیکن اللہ تو ہمارے لیے جو بھی تکلیف کا تو نے فیصلہ کیا، تسلیم کی خو ڈالیں گے، عادت پیدا کر لیں گے اپنے اندر، یہ ہر چساکی یہ ماریخ کہنے الطاف، یہ میرا ساقی میرے پیالے میں جو کچھ ڈال دے اس کا لطف و کرم لے۔